वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल आगे बढ़ो खान एंटरटेनमेंट। बहुत बड़ी खबर आपकी नज़र करेंगे, आपको गोश गुजार करेंगे, इंशाल्लाह आपको मुकम्मल तफसील के साथ बताएंगे। मुकम्मल तफसील जाने इस वीडियो में कि ऐनी तरमीम का मुसवदा हमारे पास आ गया है कि उसमें है क्या और क्यों करना चाहते हैं, और उसका अख्तियार किसके पास होगा, और उसके जजेस कौन होंगे और कौन होगा। ये सारी तफसील इंशाल्लाह आपके साथ रखेंगे। तो आपने हमारे साथ रहना है, तो इंशाल्लाह मुकम्मल आपको आगाही देंगे कि उसके अंदर चीज़ क्या है। तो अंदर की खबर सामने आई, दिल हालात देने वाले इनकी शफात हैं। तो इंशाल्लाह आपको ये सारी सूरत हाल से आगाह करेंगे क्या होने जा रहा है, क्या हुकूमत को कामयाबी मिलेगी आईनी तरमीम में। कोर कमेटी इजलास में बड़ा फ़ैसला, तो ये सारी सूरत हाल है। तो काफरों से शादी करने वाली पाकिस्तानी सियासतदानों की 8 बेटियां हैं, ये सब जानते हैं, सबको पता है क्या सूरत हाल है। तो ये भी तफसील से आगाह करेंगे आपको। खान मुलाकात रोकने का असल मकसद क्या निकला। तो चलिए चलते हैं असल मुद्दे की तरफ कि वो वजह क्या है। चलिए आपको तफसील से आगाह करते हैं। 26वीं आइनी तरमीम है क्या, चलिए आपको बताते हैं। 26वीं आइनी तरमीम या अदालती इसलाहाती तरमीम, इस निज़ाम में कई तब्दीलियाँ की गई हैं। सुप्रीम कोर्ट आज ख़ुद नोट्स लेने का अख्तियार ख़त्म होगा। हाई कोर्ट आज ख़ुद नोट्स लेने का अख्तियार ख़त्म होगा। हाई कोर्ट के अंदर ख़ुद नोट्स लेने पर भी मुकम्मल पाबंदी होगी। आइन से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का लफ्ज़ ख़त्म कर दिया जाएगा। हुकूमत की मर्ज़ी होगी कि इसकी अपील को कबूल करना है या मुस्तरद करना है। ये अख्तियार हुकूमत का होगा जिसको सज़ा जज़ा देनी है। मुल्क में वफाकी आइनी अदालत कायम कर दी जाएगी। सदर रेफरेंस पर समात करेगा जो उसको वज़ीर-ए-आज़म एडवाइस भेजेगा, और आइनी तशरीह के मुतल्लिक़ तमाम अपीलें आइनी अदालत को मुंतकिल हो जाएंगी। किसी जमात को कल अदम देने का रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट के बजाय जो वफाकी अदालत में जाएगा। सुप्रीम कोर्ट और आइनी अदालत के अलग अलग चीफ जस्टिस होंगे। शहबाज शरीफ के वो वादे कहाँ गए, हमें मुश्किल फ़ैसले करना पड़ रहे हैं, महंगाई बहुत है, यही मुश्किल फ़ैसला है जो आपसे हो नहीं पा रहा। एक मुल्क दो चीफ जस्टिस, क्या ये मुल्क इस चीज़ का मुहतमिल हो सकता है जिस वजह से आप कर रहे हो। ये भी बच्चा बच्चा जानता है कि इस वजह से ये बनाकर गरीब आवाम का भरकस निकाला जा रहा है। आवाम पर तवज्जो दो करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। चलो आपकी मर्ज़ी, आगे होता है क्या। तो हमारा सवाल ये है कि अगर आप ये आइनी अदालत बना रहे हैं तो जितने इसमें मुलविस हैं वो बैठ जाएं, मीडिया के नुमाइंदे बुला रहे हैं, हर मीडिया का एक एक नुमाइंदा हो, तो सब के सामने आवाम की राय ले लें। जो आवाम कहती आप वही कर लें और आप इंशाल्लाह कामयाब हो जाएंगे। अगर ये नहीं कर सकते तो जो चीफ़ जस्टिस साहिबान हैं, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, जितने भी हैं सीनियर जजेस हैं, उनमें से कम 10-12 आप बुला लें। वो भी सामने मीडिया के सामने एन कैमरा हो, तो आवाम से आप पूछ लें कि ये हम चीज़ें बना रहे हैं, जो उसका मुसवदा आपने तैयार किया है वो भी उस सामने हो आवाम के, तो वो भी आवाम को बता दें। आवाम को किसी चीज़ का पता नहीं है और ये सारी चीज़ें आवाम के सामने रखें। जो चीज़ आवाम कबूल करती है तो उस चीज़ को आप कर दें और आप बहुत आसानी से हो जाएगा। चलें आपकी मर्ज़ी है। दो चीफ जस्टिस का तकर्रुर को भी असम्बली का कायम करदा 8 रुकनी टीम के मेंबर करेंगे। कमेटी दोनों अदालतों के 3 सीनियर जजेस में से किसी एक को जो मनपसंद होगा इसका तकर्रुर कर देगी। पहले वाली सैनाटी ख़त्म। वज़ीर-ए-आज़म के मनपसंद नाम और सदर को भिजवाएंगे। सदर को काबीना की भेजी गई एडवाइस पर कोई सवाल नहीं उठाया जाएगा, मतलब जजेस मातहत होंगे। दोनों चीफ जस्टिस साहबान की मुदत मुलाजमत 3 साल होगी, रिटायरमेंट पर 68 साल। हाई कोर्ट और जुडिशनल तकर्रुर वज़ीर कानून अटार्नी जनरल सीनियर एडवोकेट शामिल होंगे। जुडिशनल कमीशन जज का दूसरे हाई कोर्ट में तबादले का मजाज होगा। सबसे अहम बात, पार्टी के बरक्स दिया गया वोट भी काबिल कबूल होगा, मतलब जो नामा ने पैसे देकर कबूलियत का शरफ हासिल कर लेगा। ये कानून तो नहीं मकड़ी का जाला जिसमें गरीब फंस जाते हैं। दोस्तों जानानी ताज़ा तरीन अपडेट्स और भी बहुत सारी हैं। कारकर्दगी की जांचने का अमल सीरीज़ की इख्तिताम तक मुकम्मल करने पर इत्तफाक। मोहसिन नकवी साहब ये सिलेक्शन बोर्ड के चेयरमैन है, PCB के चेयरमैन हैं। तो ये सारी ख़बरें हैं हमारे पास अपडेट। आइनी तरमीम पर इत्तफाक राय पैदा करने की कोशिशें की जा रही हैं, ये भी व्लॉग में तफसील से आपको आगाह करेंगे। आइनी तरमीम पर इत्तफाक राय पैदा करने की कोशिशें की जा रही हैं, सर तोड़ कोशिशें की जा रही हैं। लेकिन हमारा सवाल एक मशवरा है, अगर कर दिया जाए कि
یہ چیزیں اتنی ابہام ان چیزوں میں رکھا گیا ہے، ہر کوئی اس چیز پر ابہام ہے، لیکن یہ ساری چیز جو آپ نے اس کی عینی ترمیم کا مسودہ تیار کر رکھا ہے عوام کے سامنے رکھیں، 8 10 12 سینئر ججز اپنے ساتھ بٹھائیں، میڈیا پر آئیں اور عوام سے رائے لیں عوام کیا کہتی ہے، تو انشاءاللہ آپ کے لیے آسانی پیدا ہو جائے گی اور آپ آرام سے اس کو کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ جب عوام آپ کے ساتھ ہو جائے گی تو کوئی آپ کے لیے مشکل نہیں ہوگی، اگر نہیں تو یہ آپ خود بیٹھ کے آن کیمرہ عوام کے سامنے یہ رائے دیں اور ساری تفصیل سے بتائیں کہ اس وجہ سے ہم بنا رہے ہیں اور یہ قانون میں ہم ترمیم کرنا چاہ رہے ہیں، تو میرے خیال میں انشاءاللہ العظیم آپ کے لیے بہت آسانی پیدا ہو جائے گی۔ اگر نہیں کر سکتے تو یہ عوام میں ابہام یہی ہے کہ آپ اس میں کوئی خاص چیز بنا رہے ہیں جو آپ کے لیے صرف آپ کو ریلیف دینے کے لیے چیزیں بنائی جا رہی ہیں، تو جب آپ حکمران جب عوام آپ کو سلیکٹ کر کے بھیجتی ہے تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ عوام کے سامنے رکھنی چاہیے، یہ اپنے آپ میں یا اسمبلی میں بیٹھ کر آپ خدا نعوذ باللہ نہ بن جایا کریں، تو اسی وجہ سے آپ نے پھر 5 سال پورے کریں گے، 10 سال لگا لیں گے، آنا تو پھر عوام میں ہی ہے، تو فیصلہ تو پھر عوام نے ہی کرنا ہے، اور فیصلہ پھر عوام کا آپ جانتے ہیں کہ عوام ہماری فیصلہ پھر کیسے کرتی ہے، آپ کو پتہ بھی ہے، تو آپ کام وہ کر کے جائیں جو عوام میں بھی مقبول ہوں اور دنیا بھی اس کی تعریف کرے۔ تو کوئی بھی کسی قسم کا کالا قانون ہم تو یہ سمجھیں گے کہ یہ کالا قانون ہے جو پاس کرنے کی سر توڑ کوششیں کی جا رہی ہیں، اگر نہیں ہے تو میڈیا میں آ کر سب کے سامنے رکھیں اور سب کو بتا دیں، اطلاع کر دیں اور سب کو کلیئر کر دیں کہ یہ چیزیں اور ہم یہ قانون لانا چاہ رہے ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات ترٹ کی SCO کے حوالے سے غیر ملکی میڈیا سے گفتگو۔ اطاعت ترٹ کے حوالے سے غیر ملکی سے یہ میڈیا سے بات کر رہے ہیں۔ احتجاج نہ کرنے کی شرط پر بانی سے ملاقات کرا دیں، ترجمان PTI کہ ہم احتجاج مؤخر کر دیں گے، ختم کر دیں گے، ملاقات ہوئی تو احتجاج نہیں ہوگا، شیخ وقاص اکرم صاحب یہ فرما رہے ہیں۔ تو یہ بھی رائٹ پہ ہیں، حکومت بھی رائٹ پہ، لیکن اس وقت ہمارے ملک کی عزت و وقار کا مسئلہ ہے، تو سب کو دھیان سے قدم رکھنا چاہیے، جو بھی بات کریں تو دھیان سے کرنی چاہیے کہ ہمارے ملک کا وقار مجروح نہ ہو۔ تو سب سے پہلے ملک ہے، اگر ملک ہے تو آپ کی سیاست ہے، سب کچھ ہے، اگر ملک نہیں ہے تو آپ کی سیاست بھی نہیں ہے۔ ملک سے محبت کریں، آپ کو اس نے بہت کچھ دیا ہے، تو میرے خیال میں تاریخ اس چیز کی گواہ ہے کہ پاکستان کلمہ کے نام پہ بنا ہے، اور جس نے اس کے ساتھ دھوکہ کیا ہے، تو جس طرح پانی مچھلی ساری زندگی پانی میں گزار دیتی ہے، جب مرتی تو پانی اس کو نکال کے باہر پھینک دیتا ہے، تو پاکستان کے بھی کچھ اسی طرح ہی اصول ہیں کہ جو پاکستان سے بے وفائی کرتا ہے، تو میرے خیال میں تاریخ گواہ اس چیز کی اور سامنے ثبوت بھی ہیں، تو پاکستان کو اس طرح انشاءاللہ پھینکتا ہے جیسے گندی مچھلی یا مری ہوئی مچھلی پانی سے نکل جاتی ہے۔ تو سبق لینا چاہیے، جو بھی چیزیں ہوتی ہیں عوام کے سب سے پہلے عوام کے سامنے رکھنی چاہیے، اس کے بعد آپ اپنی لڑائیاں لڑیں، سارا کچھ لڑیں، لیکن عوام کو کم از کم بتا دیں جو آپ کو سلیکٹ کر کے بھیجتی ہے۔ انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ، چینل کو سبسکرائب کر دینا۔